30 साल बाद का मौका परस्त सच। सच कभी मौका परस्त नहीं होता। अगर मौका परस्त होता है तो सच नहीं होता। हमारे यहां लेकिन बदकिस्मती देखिए कि कोई जर्नैल हो, कि कोई जज हो, या कोई और आला सरकारी अफसर, वो सच लेकिन 20-30 साल बाद बोलता है। आइए आज खुद से कुछ तल्ख सच बोलते हैं। इसलिए वो तमाम दोस्त जो मसरूफ हैं या चलते फिरते इस वीलॉग को सुनने की कोशिश कर रहे हैं, या जिन्हें किसी दूसरे काम में इस वक्त मसरूफियत लाहक है, उनसे गुजारिश है कि वो ये वीलॉग बंद कर दें। और आपके लिए ये वीलॉग बिल्कुल नहीं है। आपको जब वक्त मैसर हो तब आप इस वीलॉग को निहायत सुकून से सुनिएगा। बात यह है कि भुट्टो को गिरफ्तार किया गया, मुकदमा चलाया गया, हर तरफ शोर था कि भुट्टो एक मुजरम है। शायरों से ज़ियाउल हक के लिए कसीदे लिखवाए गए, जिन्होंने ना लिखे उन्हें गालियां दी गईं, गद्दार वतन कहा गया, जिला वतन किया गया। सहाफ़ियों से भुट्टो के खिलाफ मज़ामीन लिखवाए गए। मुल्क तोड़ने का सारा जुर्म भुट्टो पर ठोंसा गया, उन्हें कातिल पुकारा गया। दूसरी तरफ ज़ियाउल हक को कौम का हीरो बनाकर पेश किया गया। जिन सहाफ़ियों ने सच बोलने की कोशिश की उन्हें कोड़े मारे गए, जेलों में डाला गया, उन्हें भी मुल्क दुश्मन करार दिया गया। आम लोगों की एक बड़ी तादाद यही समझती रह गई कि शायद वाकई भुट्टो कोई मुजरिम था। हमें 30 बरस बाद पता चला कि भुट्टो साहब को फांसी अदालती कत्ल में आती है, या भुट्टो साहब को दी जाने वाली फांसी असल में रियासत की जानिब से किया जाने वाला कत्ल था। लेकिन जब यह मुकदमा चल रहा था, जब ये जज जर्नैलों के कहने पर इंसाफ के तराजू में बेजमीरी, खौफ और नाइंसाफी का बाट रखकर अपनी रूह और अपने इदारे की तकरीम का सौदा कर रहे थे, उस वक्त इन्होंने सच नहीं बोला। यह सच बाद में इन जजों ने टीवी पर बैठकर 20-30 साल बाद बताया। मैं 90 की दिहाई में टीनेजर था, लेकिन बाखुदा कसम ले लीजिए तब मुझे मुकम्मल यकीन था कि बेनजीर भुट्टो मुल्क दुश्मन है, सिक्योरिटी रिस्क है। मुझे पक्का यकीन था कि बेनजीर भुट्टो मुल्क के जौहरी असासे खत्म करने वाली हैं, जौहरी प्रोग्राम रोल बैक करने वाली हैं। मुझे पक्का यकीन था कि बेनजीर भुट्टो खालिस्तान की फहरिस्तें राजीव गांधी को दे आई है। सवाल यह है कि मुझे ये यकीन क्यों था? मैं तो बच्चा था। और ये यकीन किस बिना पर था? एक 12-14 बरस के बच्चे को किसी बात पर यकीन कैसे आ सकता है? कब आता है? वजह सादा सी है। उस बच्चे के आसपास प्रोपेगेंडा का एक पूरा ढांचा खड़ा था। उस बच्चे के कान में मुसलसल पड़ता रहा था कि बेनजीर भुट्टो को अमेरिका ने पाकिस्तान का वज़ीर आज़म बनाया है, पाकिस्तानी कौम ने नहीं, और अब वो किसी भी वक्त पाकिस्तान का सौदा करने वाली है। 20-30 साल बाद पता चला कि वो तो सब बकवास था। असल में मुल्क का सौदा तो उन्होंने किया जो बेनजीर भुट्टो पर ये इल्ज़ाम लगा रहे थे। उन्होंने बैंक के बैंक खाली करके सियासत में मुदाखलतें की। उन्होंने असल में इस मुल्क की जड़ें खोखली की। 30 बरस बाद जर्नैलों ने बताया कि सोवियत यूनियन के खिलाफ तब का जिहाद डॉलर लेकर लड़ी जाने वाली मफाद की जंग था। साहिबो, वक्त पर सच बोलना दुनिया का सबसे मुश्किल काम है। ये जो लोग कहते हैं ना कि झूठ बहुत कमज़ोर होता है और सच बहुत मजबूत होता है, ये फजूल बात है। सच हमेशा कमज़ोर होता है और झूठ हमेशा ताकतवर होता है। झूठ को समझना आसान होता है, झूठ फहमी आसान काम है, झूठ आसानी से बोला जा सकता है, झूठ में तमाम तर जवाबात मौजूद होते हैं, झूठ इत्मीनान बख्श होता है, झूठ तसल्ली देता है, झूठ मीठा होता है, झूठ में उम्मीदें होती हैं, झूठ में कहानियां होती हैं, उन कहानियों के साथ लोगों के मफादात जुड़े होते हैं। सच सवाल होता है, कर्ब होता है, बेयकीनी और अदम इत्मीनान का बायस होता है और मफादात से बालातर होता है। आज तक झूठ बोलकर कोई सूली चढ़ा है? सच बोलकर लोग सूली चढ़ते रहे। झूठ मुनज्जम होता है, झूठ का साथ देने वाले जाबजा होते हैं। झूठ एक जाले की तरह आपके आसपास बुन दिया जाता है और ऐसे में आपको कोई इक्का दुक्का सच की आवाज आए भी तो आपको वो सच झूठ दिखाई देने लगता है।
جھوٹ کے اس سارے جالے کا توڑ سوال سے ممکن ہے، مگر سوال کرنا آسان نہیں ہے۔ سوال کرنا سیکھنا پڑتا ہے۔ اس کے لیے اطمینان، تسلی، سکون، یقین، بلکہ اپنی ذات سے باہر نکل کر سیدھا اور دو ٹوک راستہ اختیار کرنا پڑتا ہے۔ آپ میں سے ہر شخص یہاں ناراض رہتا ہے کہ وہ سچ سننا چاہتا ہے۔ ہر شخص کو یہ شکایت ہوتی ہے کہ لوگ سچ نہیں بولتے، صافی جھوٹ بولتے ہیں، لفافے لے کر جانے کیا سے کیا بات بتا دیتے ہیں۔ زیادہ لطف کی بات یہ ہے کہ یہ جملے بولتا بھی وہی ہے جو جھوٹ سننے کا خواہش مند ہوتا ہے۔ اس سچ کی فرمائش کرنے والے شخص کو سچ سنایا جائے تو آپ کو گالی دے کر جھوٹ کے قصیدے پڑھ کر ناراض ہو جائے گا، الٹا آپ کے سچ پر اپنا جھوٹ رکھ دے گا۔ 90 کی دہائی میں ہم نے سنا کہ آصف زرداری بہت بڑے کرپٹ ہیں، چور ہیں، ڈاکو ہیں۔ ہم نے تو مسٹر 10% تک سنا۔ ملک کے اندر بھی یہ خبریں چھپیں، بین الاقوامی میڈیا پر بھی یہ خبریں چھپیں۔ کرپشن کے الزامات کے تناظر میں بینظیر کی حکومت تک الٹا دی گئی۔ آصف زرداری برسوں جیل میں قید رہے، مگر جرم ثابت کوئی نہیں ہوا۔ کیوں؟ اگر آصف زرداری نے واقعی قوم کے پیسے کھائے تھے تو ان سے ایک پائی بھی وصول کیے بغیر مقدمات کیسے ختم ہو گئے؟ اگر وہ واقعی قوم کے مجرم تھے تو ملک کے صدر کیسے بن گئے؟ اور اگر کسی بھی عدالت میں ان پر کرپشن کا کوئی بھی الزام ثابت نہیں ہو سکا تو وہ چور یا کرپٹ یا مسٹر 10% کیسے ہیں؟ 90 کی دہائی میں ہمیں بتایا گیا تھا کہ نواز شریف نجات دہندہ ہیں، ہم نے یقین کر لیا۔ نواز شریف نے بینظیر بھٹو کو جانے کیا کیا کہا، ہم نے اس پر بھی یقین کر لیا۔ پھر مشرف نے نواز شریف پر کرپشن کے الزام لگائے، ہم نے اس پر بھی یقین کر لیا۔ سوال یہ ہے کہ اگر نواز شریف کرپٹ ہیں تو سیدھا سادہ ان پر مقدمہ چلنا چاہیے تھا۔ یہ اقامہ کہاں سے آ گیا؟ یہ صادق اور امین کہاں سے آ گیا؟ اور نیب کی عدالتوں کے ججوں سے ISI کے اہلکاروں کی ملنے کی کیا وجوہات تھی؟ بھائی سیدھا سادہ مقدمہ چلتا شفاف انداز سے۔ اگر کسی نے کوئی ملاوٹ کی ہے، کوئی چوری کی ہے، کوئی ڈکیتی کی ہے، اس کے ثبوت عدالت میں پیش ہوتے، سزا ہو جاتی۔ وہ جج جو خود اعتراف کرتا پایا گیا ہو کہ اس نے دباؤ میں فیصلے سنائے، وہ جج جسے ویڈیو پر اس نے خود اعتراف کیا ہو اور اس ویڈیو کے سامنے آنے کے بعد اسے اسی ویڈیو کے تناظر میں برخاست کیا گیا ہو، کیا ایسے جج کے فیصلوں کی کوئی حیثیت رہ جاتی ہے؟ پھر سوال یہ بھی ہے کہ پاکستانی عدالتیں جو پہلے ہی اپنے کاندھوں پر نظریہ ضرورت کا بوجھ، عدالتی قتل کا بوجھ، حکومتیں گرانے کا بوجھ، فوجی جرنیلوں کا اعلی کار بننے کا بوجھ اور ترازو پر ناانصافی کی آلودگی کا بوجھ رکھتی ہیں، کیا وہ عدالتیں قابل اعتماد رہ گئی ہیں؟ اور اگر نہیں ہیں تو کیا وہ کبھی ہر طرح کے بوجھ سے خود کو الگ کر کے بے خوف فیصلے کرنے لائق ہوں گی؟ یہ سوال ہے۔ پھر یہ بھی سوال ہے کہ کسی نے جرم کیا ہے تو اس پر شفاف انداز سے مقدمہ کیوں نہیں چل سکتا؟ اس کی بابت تمام تر شواہد شفاف اور سیدھے سادے انداز میں عدالت میں کیوں پیش نہیں ہو سکتے؟ اور ملک کے قانون اور دستور کے تحت انصاف کیوں نہیں ہو سکتا؟ انصاف انتقام نہیں ہوتا اور انتقام انصاف نہیں ہوتا۔ پھر سوال یہ بھی ہے کہ اس ملک میں ایک طرف عدالتیں اتنی کمزور ہیں کہ کسی جاگیردار، کسی سرمایہ دار، کسی وڈیرے کو قتل کے جرم میں بھی سزا نہیں سنا سکتی، تو اچانک وہ اتنی مضبوط کیسے ہو جاتی ہیں کہ ملک کے وزیر اعظموں کو، سیاسی رہنماؤں کو سزائیں سنا دیتی ہیں؟ مہینوں مہینوں وہ جیل میں پڑے رہتے ہیں، سالوں سالوں پڑے رہتے ہیں، پھر چھوڑ دیتے ہیں۔ پھر سوال یہ بھی ہے کہ کیا میڈیا پر ہم جو کچھ سنتے ہیں یہ سب سچ ہے؟ یہ میڈیا کی زبان پر الفاظ رکھنے کا کام طے شدہ طریقے سے کون کرتا ہے؟ اگر کرتا ہے تو یہ پروپیگنڈا کا نظام بناتا کون ہے؟ اس وقت جھوٹ کا یہ عالم ہے کہ جھوٹ سب سے بڑا سچ اور سچ سب سے بڑا جھوٹ ہے۔ آپ کو اپنے آس پاس جتنا سچ نظر آئے، جب اچانک تمام ٹی وی اینکرز چیخ چیخ کر سچ بولتے نظر آنے لگے، ہر جانب شور سنائی دے اور ایک نعرہ ہر جانب نظر آنے لگے، تو سمجھ لیجئے یہ سچ ایک سراسر جھوٹ ہے۔ ابھی کچھ عرصے پہلے کی بات ہے، وزیرستان میں خڑ کمڑ کا واقعہ پیش آیا۔ اس میں کوئی درجن سے زیادہ انسان بے موت مارے گئے۔ ٹی وی پر اچانک ہم نے سنا کہ محسن داوڑ اور علی وزیر نے فوج پر حملہ کیا ہے۔ پھر محسن داوڑ اور علی وزیر کو گرفتار کر لیا گیا۔ پھر اچانک ہم نے سنا کہ حکومت کی جانب سے مرنے والوں کی ان کو امدادی رقم دی جا رہی ہے، چیک دیے جا رہے ہیں۔
फिर हमने सुना अली वजीर और मोहसिन दावड़ के खिलाफ पेश करने के लिए कोई सबूत नहीं है और मुकदमा खत्म हो गया है, और वो दोनों छूट भी गए हैं। सवाल ये है कि इन 16 इंसानों का कातिल कौन है, और जो कातिल है क्या वो कभी इंसाफ के कटहरे में आएगा? और अगर नहीं आएगा तो अगर कत्ल के वाकयात का कोई पुरसाने हाल नहीं है तो करप्शन की ड्रामेबाजियां क्या हैं? कत्ल बड़ा जुर्म है ना। मॉडल टाउन हो कि बल्दिया टाउन हो कि खलखमर हो कि साहिवाल हो कि पक्का किला हो कि कटी पहाड़ी हो कि 12 मई हो कि 16 दिसंबर हो, कोयटा के हजारा हो कि खैबर और पारा चनार के मकतूल, किसी एक का कोई कातिल दस्तयाब नहीं होता। और अगर इंसाफ का निजाम यह है कि यहां मरने वालों का कातिल नहीं मिलता तो फिर सियासी रहनुमाओं की करप्शन की ड्रामेबाजियां बंद करो। सच को झूठ और झूठ को सच बनाकर बेचने वाले माशरे में हर शख्स अपने ऊपर एक लिबादा ओढ़ रखता है। मुनाफिकत के इस माशरे में सरबराही उसके हवाले कर दी जाती है जो इतना बड़ा झूठा और मुनाफिक होता है, इतना बड़ा झूठा और मुनाफिक होता है कि फरिश्ता लगता है। जब तक आप सवाल करना नहीं सीखेंगे, जब तक आप झूठ के इस जाले को तोड़ना नहीं सीखेंगे, आप 90 की दिहाई के टीनेजर ही रहेंगे। आज के सच के ठेकेदार 20-30 साल बाद आपको आकर बताएंगे कि वो सब झूठ था। तब तक आप मेरी उम्र को पहुंच चुके होंगे और आपकी जगह एक नई टीनेजर नस्ल ले चुकी होगी, जिसे आप ठीक यही कुछ समझा रहे होंगे जो मैं इस वक्त आपको समझा रहा हूं। 70 साल से यही चल रहा है, 70 साल तक यही चलता रहे।